انا ماما انا كام انا انا بوضع كام انا وجه كام اكبر كام انا اكبر وجه كام لا حماس كنت اكبر وشنا وندا كام لا ماما انا كام انا حقيقة انا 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 ماما انا كام انا اغا انا انا وزم زكتر وزلا وجه كام ولا لا وجه كام انا وجه كام انا وا السلام عليكم شفت يا السلام عليكم انا وا غابيو ये तो लिया नहीं ना रहा जगह या भियो बोल दो बोल वाला नौ वाला क्या शेट तले रह क्या बोल दो बोल दो या भियो ये राहबाद सो बोली लर पुलिस ला रहे तोलिया कुलिस बोला हो जगह वो हो जगह क्या वो क्या तोलिया किला रही क्या बोले ना खोटा लाल कोरी हो जगह खोटा लाल या भियो क्या भी होगा यो अदले क्या खाले अदले क्या